गोली बावल पुतुक लगी पुतुक हमारी गोली पुतुक पुतुक लगी कानू पोला ये दियाली चरवा चवा और बदमाश कौन और गुंडा कौन जब पुतुक चलो रुकिसो चेर तो बदमाशी चलो गोरे या मैदान तो उसो तो सबात दर्श मन पसंदी हर मरवत सणाई तकड़ा दा चिसूब दमकीकड़ी हर मरवत वरन तोबादा इनाम सरबरादा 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 मीनावालो आवाज दे उमर खान उमर शायर दा फारिद वालेवाल और फरमाइश मलगरी दी जफर आयात मुसाफर एंड सदीक मुसाफर वसलाम इनाम सरबरादा इनाम सर जज़दरा पिज़ु जलाल गुलामिया ज़ल्म बोलना खुदाया ज़ात पैदा कराया नया खान गुलामिया और नया मला गुलामिया लमाना गुलामी लमाना गुलामी लमोरना ज़ात पैदा है खुदाई पैदा कराया खुदाई रोजी ला करी खुदाई में जंगाई पाता करी खुदाई में बमड़ाई जिंदगी खुदाई पलाश चदा मर्ग खुदाई पलाश चदा इज्जत जिलत खुदाई पलाश चदा रिज़्क़ खुदाई पलाश चदा क्या तो गुलामी वाले कभी ओमर वता वाले गुलामी करे वोट बदलता और शराबन वोट करता और चुपका वो गुलाम दिले दायूट ताई सराउ बना मरवता वो गांधी कोमा दायूट ताई सराउ बना चखपल लीडर तो हुआ अखपले पार्टी तो हुआ अखपले दली तो हुआ अखपले गुंडी तो हुआ जो वोटर दिए और सपोर्टर दिए वो गुलाम दिले का सब खुदाई जो गुलाम दिले जो वोटर गया सपोर्टर गया वो गुलाम दिले दा का गलत बियार तो हुआ दा गलत दा बोल जवाब आता बल्कि मरवत खार बांधे अमल खान चलेंगे अमल खान जमेरा रबी रंसा खातु होंगे बाबा खोरा मोर किम पोता लुजी बदला गलत है गांधी वाले पुतला गलत है जब मेरे रबी रंसा होंगे बाबा मैं तो सरे मैं वाले तेरा गाजी खान किम पोता लुजी बदला गलत है माँ तेरू गोरा तो खोरा मोर सजा तांबुगालो तो प्रेस दबे या पता गलत है बला खबर मदादा जमा बला को करना लमजकदा زي اصل خارني زي فصل خاريو زي بلا خاورتا ادغه غير ابادي خاورتا خړو بغوانو ادغه تاسو ګرامي ورته وایا ګرامیو بلا خبر مدادا جما خپل خاور چې خدای ګیس تیل راکړو تا مال ګیس بدمعشي په زور باندې پنجاب ته بوتو ما ته د نکه حق را زدا حق وانه دغه زګرامیو بلا دا خبره کوم چې ما تل زره کرنالم زکا ابا غونا وکیلاچی وسیاج نیولې دي په باندې دیش کاله وتل په کربور په یوړو ما ته ور په نه کوي صرف ځکه خلک پتی په چاخلي لکه مروت زلیت ور په نه ور کوي زدا حق وانه په دغه غلط یو بیا حمله ولر باندې
مړوي مې بیا ولې ما ته په کچو خېله دې باندې روزانه ټوپک واچولوي په مړوي مې بیا ته ما په کبډي میدان کې ولې مړوي بیا ته ما په تادیزو دې ولې مړوي بیا دې ما په سر څلور امریکایي کلاشینکوفونه سړي ته ورکړي بیا ته ولې ما مړوي ورسره چېله کیسر سره وکړه که زه ګرام یې مخ ورته ورکړه او په ګاندي چوک باندې مې ودروه او که ګرام یې بیا به مخ ته توروه په ګاندي چوک به دې دروه تربور سره دریل هیکنو بیا ما ګیس افتتاح په ډېره اسماعیل خان چې ولې وکړه ما خاورې ګیس افتتاح یې په ډېره اسماعیل خان چې ولې وکړه تربور مې بیا سره ودرېږه چې ورشو اکبر پوښتې غوندې د پیپونه موټه ځواب واچي تربور میں بیا سیمون فیکٹری تا سره ورشه سیمون فیکٹری تا یک کراچۍ والی او سیخ تا سن 92